साइफर एक हकीकत थी, साइफर एक हकीकत है और उसको मुल्क की सिविल और मिलिट्री लीडरशिप ने उस पर इत्तफाक किया। वो जो साइफर है वो कोई मामूली नौयत का ना था। साइफर्स तो आए दिन आते हैं, लेकिन आए दिन साइफर्स पर जो आते हैं उन पर नेशनल सिक्योरिटी कमेटी के इजलास नहीं बुलाए जाते। लेकिन आप देखेंगे कि इस पर एक नहीं, इस पर 2 इजलास बुलाए गए। दोनों इजलासों में जो एक पॉलिटिकल इंटरफेरेंस का तासुर सामने आया उसको तस्लीम किया गया, उसको झुटलाया नहीं गया। हकीकत ये है कि वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस आया और हकीकत ये है कि उस वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस के जरिए इमरान खान साहब की हुकूमत को रुखसत किया गया। खुददार वजीर आज़म को इन हालात में क्या करना चाहिए था, ये है सवाल। याद है जब मैंने ये पहले कहा था तो जिम्मेदार लोगों ने, जिनका ताल्लुक मेरी जमात से नहीं है, उन्होंने मुख्तलिफ किस्म के बयानात दिए और वो बयानात क्या थे कि ये तो जी दफ्तर खारजा में बैठकर घड़ी गई है, ये तो एक सियासी ड्रामा है जो रचाया गया है। वो दुरुस्त ना था। साइफर एक हकीकत थी, साइफर एक हकीकत है और उसको मुल्क की सिविल और मिलिट्री लीडरशिप ने उस पर इत्तफाक किया, नंबर 1। और जो उस वक्त ऑपोजिशन का, देन ऑपोजिशन का जो ख्याल था उसकी नफी हो गई, नंबर 2। वो जो साइफर है वो कोई मामूली नौयत का ना था। साइफर्स तो आए दिन आते हैं, लेकिन आए दिन साइफर्स पर जो आते हैं उन पर नेशनल सिक्योरिटी कमेटी के इजलास नहीं बुलाए जाते। इस साइफर की हसासियत इस नौयत की थी कि मुनासिब समझा गया कि इस पर एक इजलास बुलाया जाए। लेकिन आप देखेंगे कि इस पर एक नहीं, इस पर 2 इजलास बुलाए गए। एक इजलास इमरान खान साहब जब वज़ीर आज़म थे उनकी सदारत में हुआ और दूसरा इजलास जो मौजूदा वज़ीर आज़म है शहबाज शरीफ साहब, उनकी सदारत में हुआ। दोनों इजलासों में साइफर की हकीकत को तस्लीम किया गया। दोनों इजलासों में उसकी हसासियत का एतराफ़ किया गया। दोनों इजलासों में उसकी जो ज़बान इस्तेमाल की गई थी वो सफारती आदाब के बरक्स थी, उसका एतराफ़ किया गया। दोनों इजलासों में जो एक पॉलिटिकल इंटरफेरेंस का तासुर सामने आया उसको तस्लीम किया गया, उसको झुटलाया नहीं गया। जिस इजलास की शहबाज शरीफ सदारत करते हैं उसमें भी उसको झुटलाया नहीं गया, उसको तस्लीम किया गया। ये हकीकत है। ये भी हकीकत है कि इस मामले को आगे बढ़ाने के लिए दयानतदारी से इमरान खान साहब ने बैसियत वज़ीर आज़म और बैसियत चेयरमैन PTI कोशिश की और उन्होंने एक बहुत ही मुनासिब तजवीज़ दी कि सुप्रीम कोर्ट की सरबराही में एक इंडिपेंडेंट इन्वेस्टिगेशन करवा ली जाए, दूध का दूध पानी का पानी हो जाए। और अगर वो ऐसा हो जाता तो जितनी क्या सराहियां हुई हैं और जितनी इस पर बयानबाजी हुई है उसकी नौयत और नौबत ही ना आती। बदकिस्मती से ऐसा नहीं हुआ। ये एक तासुर देने की कोशिश की गई कि तहरीक इंसाफ या इमरान खान इसको सियासी मकासद के लिए इस्तेमाल करना चाह रहे हैं। ये भी हकीकत के बरक्स है। क्यों? अगर हमारी ये नीयत होती पोलराइजेशन की या कौम को तकसीम करने की तो नेशनल सिक्योरिटी कमेटी के इजलास के बाद हम ऑपोजिशन को एतमाद में लेने की कोशिश न करते। ये भी हकीकत है कि पार्लियामेंट्री कमेटी और नेशनल सिक्योरिटी का इजलास बुलाया गया जिसमें तमाम पार्लियामेंट में मौजूद पॉलिटिकल पार्टीज के पार्लियामेंट्री हेड्स को दावत दी गई
کہ وہ آئیں اور بریفنگ لیں اور ان کو پورے حقائق سے آگاہ کیا جائے گا تاکہ پوری قوم یکجا ہو جائے، متفق ہو اور متفقہ لا عمل مرتب کرے، کیونکہ یہ قومی نوعیت کا حساس معاملہ تھا۔ بدقسمتی سے نہ جانے کیوں اس وقت کی اپوزیشن نے اس اجلاس کا بائیکاٹ کیا۔ یہ بھی ایک حقیقت ہے، یہ بھی ایک حقیقت ہے کہ نیشنل سیکورٹی کمیٹی کے اجلاس نے ڈیمارش کا فیصلہ کیا۔ تجویز پہلے بھی تھی لیکن فیصلہ نیشنل سیکورٹی کمیٹی نے کیا، اور یہ بھی حقیقت ہے کہ کہا گیا، انسٹرکٹ کیا گیا دفتر خارجہ کو کہ ڈیمارش کیا جائے اسلام آباد میں اور واشنگٹن میں بیک وقت دونوں جگہ، اور نیشنل سیکورٹی کمیٹی کے حکم کی تعمیل میں ڈیمارش کیا گیا۔ یہ بھی ایک حقیقت ہے۔ حقیقت یہ ہے کہ ووٹ آف نو کانفیڈنس آیا، اور حقیقت یہ ہے کہ اس ووٹ آف نو کانفیڈنس کے ذریعے عمران خان صاحب کی حکومت کو رخصت کیا گیا۔ اب ایک خوددار قوم کو اور ایک خوددار وزیر اعظم کو ان حالات میں کیا کرنا چاہیے تھا، یہ ہے سوال۔ خاموشی اختیار کرتے یا بات کی تہ تک پہنچنے کی کوشش کرتے کہ پاکستان کے اندرونی معاملات میں مداخلت کی کسی کو اجازت اور جرت نہ ہو، اور نہ ہو آئندہ، اور نہ ہوتی۔ یہ بھی حقیقت ہے۔ بہرنو بہت سی چیزیں ہیں جو میں نے وہاں پیش کر دی ہیں، اور آبویسلی اور صاحبان بھی اپنا موقف دے چکے ہیں اور دیں گے۔ تو میں نے دیانتداری سے، ایمانداری سے اپنے ملک کے مفاد کو اولیت دیتے ہوئے بحیثیت وزیر خارجہ، اور اس کے بعد جو ذمہ داری محسوس کی اس کو میں نے دیانتداری سے نبھانے کی کوشش کی، اور یہ بھی حقیقت ہے کہ میں نے اس سے کوئی میرا کوئی ذاتی اس میں مفاد نہ تھا نہ ہے۔ دیکھیے پہلی بات، دیکھیے میں نے بہت کچھ کہہ دیا، اور آپ نے اگر سنا تو آپ کو سمجھ آ گئی، آ جانی چاہیے تھی۔ نہیں، سادہ الفاظ نہیں، آپ اتنے بھی سادہ نہیں ہیں جتنے لگ رہے ہیں۔ ایک نمبر دو، دیکھیے ایک سیکنڈ ٹھہریے بھائی جان، ایک سیکنڈ ٹھہریے۔ دوسری بات یہ ہے کہ ابھی انکوائری جاری ہے، مجھ سے سوال جواب ہو گئے، ابھی اور صاحبان سے ہونے ہیں۔ اسد عمر صاحب نے پیش ہونا ہے، میرے بعد ہونا تھا، اب پہنچ گئے ہیں۔ سن لیجئے، اور عمران خان صاحب کو بھی بلایا گیا ہے، چیئرمین پی ٹی آئی کو بھی بلایا گیا ہے، اور کل وہ تشریف لائیں گے۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ اس وقت میرا اتنا ہی کہہ دینا کافی ہے۔ تھینک یو۔